बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों द्रूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। खवातीनात हॉकी में पाकिस्तान के दो खिलाड़ी होते थे, समीउल्लाह और कलीमुल्लाह। ये दोनों भाई थे और ये मैच के दौरान अमूमन एक दूसरे को पास देकर गोल कर देते थे। उसी केस पिछले साल अप्रैल से आलमी था। ये आलमी से पाकिस्तान के सबसे ताकतवर फोरम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचा। 126 दिन हेयरिंग हुई, 540 सफात पर मुश्तमिल फैसला आया और ताकतवर तरीन इदारे ने गेंद 6 इदारों की JIT के हवाले कर दी। ये 6 इदारे भी ताकतवर थे, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट से कम ताकतवर थे। JIT ने 62 दिन तफ्तीश की, 256 सफात पर मबनी रिपोर्ट जारी की और गेंद अपने से कमजोर इदारे नैब के हवाले कर दी। यूं मामला 6 इदारों से एक इदारे के पास आ गया। अब नैब को चाहिए कि यह 3 महीने तफ्तीश करे और गेंद मुल्क के कमजोर तरीन इदारे पुलिस के हवाले कर दे। यूं ये सारा मामला गोल हो जाएगा। मुल्क का कोई इदारा 1.5 साल से कोई हतमी फैसला क्यों नहीं कर पा रहा, यह हमारा पहला नुक्ता होगा। केस नैब के पास जाने से हुकूमत को मजीद चंद माह मिल गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इस्तिस्ना लेकर हुकूमत करते रहेंगे, बेटे नैब की पेशियां भुगतते रहेंगे, जबकि तलाल चौधरी और आसिफ करमानी नैब के गेट के सामने साजिश की दुहाइयां देते रहेंगे। यूं यह हुकूमत सेनेट के इलेक्शन तक पहुंच जाएगी, 5 साल भी पूरे हो जाएंगे। चुनांचे यह फैसला शरीफ फैमिली के लिए नेहमत साबित होगा। तहाँ मेरा ख्याल यह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान JIT की तरह नैब को भी टाइम लाइन देगी। इसे भी 2 माह के अंदर अंदर रेफरेंस तैयार करने का पाबंद बनाया जाएगा। लेकिन क्या नैब का रेफरेंस फाइनल होगा, हम ये भी डिस्कस करेंगे। और आज इमरान खान ने भी एक मुतालबा कर दिया। अब ये कहते हैं ना, हमारा कसूर क्या है? इनका जो पाकिस्तान कौम को सबसे ज्यादा तबाह कर रही है मनी लॉन्ड्रिंग, वो इनका कसूर है। जो इसका नाम गॉडफादर रखा है नवाज शरीफ का, ये बिल्कुल ठीक है। माफिया का तरीका ये है, या लोगों को डराओ धमकाओ विक्टिमाइज करो। ये खानदान 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है। कोई इसके पास जवाब नहीं है सिवाय रिजाइन करे। अगले मंडे बहुत दूर है। गेम सेट एंड मैच खत्म हो गया। मैं आज क्या डिमांड करता हूँ, इनके सारे खानदान को ECL पे डालो। ये भी अरबोपति है, शहबाज भी है, नवाज भी है, उसका वो सागदार भी है, इनके बच्चे भी सारे अरबोपति हैं। शहबाज शरीफ जो छोटे बादशाह बैठे हुए उधर, छोटे गॉडफादर, वो तो अब पूरी टोपी पहन के और वो सूट भी इटालियन शुरू कर दिया उसने पहना। वो छोटे गॉडफादर भी रिजाइन करें, बड़े गॉडफादर भी रिजाइन करें, पहले तो इधर से शुरू हो। जबकि हुकूमत ने रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। ये विच हंटिंग है, ये इंसाफ नहीं है। अदालत उस्मा में अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे और भरपूर मौक़िफ़ पेश करेंगे और ये जंग जो है तमाम हाथों पे लड़ी जाएगी। ये हमारे सियासी मुखालफिन के इल्जामात का एक कलाम है जो रिपोर्ट की शक्ल दे के अदालत में पेश किया गया है। इसलिए हम इस रिपोर्ट को रद्दी करार दे के मुस्तरद करते हैं। कोशिश की गई है कि एक ऐसी कहानी खड़ी की जा सके कि जिससे एक सियासी जमात को फायदा पहुंचाया जाए, जिसकी हम ना सिर्फ मुजम्मत करते हैं बल्कि इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट के सामने इस रिपोर्ट के झूठ को मुकम्मल तौर पे ना सिर्फ बेनकाब करेंगे, इसके परखचे उड़ा देंगे कि ये रिपोर्ट की क्या हैसियत है। क्या नवाज शरीफ अब इस्तीफा दे देंगे और क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुकूमत के इंकार को कबूल कर लेगी, हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर शिबली फराज साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और कामरान मुर्तजा साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के और माहिर कानून है। कामरान मुर्तजा साहब, ये फरमाइएगा कि आपका ख्याल नहीं है कि ये जो रेफरेंस बनेगा नैब का, तो मियां नवाज शरीफ साहब पूरी खानदान के साथ, पूरी फैमिली समेत फंस चुके हैं और अब इस शिकंजे से बाहर नहीं निकल सकेंगे? देखिए, फंस तो इसको आप कह सकते हो कि फंस चुके हैं और मटेरियल शायद इतना आ गया है कि उसमें क्रिमिनल साइड पे जो है ना वो ट्राई हो सकता है। और अगर अल्टीमेटली अगर इक्विट भी हो जाए, आप देखिए ये कुछ 1.25 साल से ये मामला चल रहा है ना। 1.25 साल में कितना क्या खोया क्या पाया, कितनी इज्जत आई कितनी इज्जत गई, और अगर उसके बाद अगर इसमें 1.25 साल में और 2, 4, 5 साल प्लस कर लें तो फिर मामला जो है ना वो अगले इलेक्शन से बहुत आगे चला जाएगा। अच्छा, ये फरमाइएगा, 2 इसके पोर्शन है इस रिपोर्ट के ना। पहला पोर्शन ये है कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब सादिक और अमीन रहे या नहीं रहे, 62, 63, इसका फैसला ये हाई कोर्ट करेगी या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करेगी। दूसरा मनी लॉन्ड्रिंग,
मनी लॉन्ड्रिंग क्योंकि एक ऑफेंस से जुर्म है, तो इसका फैसला नैब करेगी। तो ये फरमाइएगा जब मंडे को ये रिपोर्ट खुलेगी तो क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 62-63 के तहत मियां नवाज को सजा दे सकती है वहीं पे उसी वक्त? देखिए सजा तो उसकी ये हो सकती है कि वो परपेचुअल जो है ना वो डिस्क्वालिफिकेशन हो सकती है, और पहली हियरिंग में कर सकते हैं? नहीं, सुन के करेंगे, सुन के करेंगे। हाँ, वो सफिशिएंटली जो है ना दोनों फरीकों को मौका दे के फिर उसके बाद जो है ना वो कर सकते हैं। देखिए ये चूंकि ये आर्टिकल 62-63 को इन्वोक करना है तो कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ही कर सकती है। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। इसके अलावा ना इलेक्शन कमीशन कर सकता है ना कोई और अदालतें दो ही होती हैं, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट। बाकी रह गया क्रिमिनल साइड पे, नैब का कोई ऑफेंस है, मनी लॉन्ड्रिंग है, कोई और चीज है, वो जाके फिर ड्यू कोर्स में जो वो फिर ट्रायल का। ये फरमाइएगा सर, ये जो नैब का प्रोसीजर है उसमें अमूमन ये होता है कि कोई केस आता है, कोई एप्लीकेशन आती है तो नैब पहले इंक्वायरी करती है, फिर ये फैसला करती है कि रेफरेंस दायर करना चाहिए। जब रेफरेंस दायर हो जाता है तो फिर नैब कोर्ट में जाके केस चलता है। अब ये जो जेआईटी है इसको हम ये समझ सकते हैं कि प्रॉपर सबूत आ गए हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इन सबूतों की बुनियाद पे ये कह सकती है कि इंक्वायरी की जरूरत नहीं है, आप रेफरेंस दायर करो और 1 महीने के अंदर अंदर रेफरेंस दायर करके आप जो नैब कोर्ट है उसके हवाले करते हैं। नैब के पास 3 स्टेजेस हैं। पहला स्टेज इंक्वायरी का है, उसके बाद अगर कोई उसमें मवाद आ जाए फिर इन्वेस्टिगेशन में कन्वर्ट हो जाती है और देन रेफरेंस और उसके बाद ट्रायल। ठीक है जी। और ये जो अभी जो मौजूदा जेआईटी वाला मामला है, जेआईटी ये किसी कोडिफाइड लॉ के तहत नहीं है, इसके पीछे सिर्फ जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, जो स्ट्रेंथ है वो जजमेंट है, कोई लेजिस्लेशन नहीं है कोई। ठीक है। अब सुप्रीम कोर्ट जिस तरह से कह दे, इसको अगर कहे कि चालान ट्रीट कर लो, इसको कहे कि रेफरेंस ट्रीट कर लो और उसके बाद उनको कहे कि इसको ट्रायल कर लो, और ट्रायल उसमें जो नैब लॉज हैं उसमें 30 डेज का पीरियड वैसे ही फिक्स है। बिल्कुल ठीक, 30 दिनों के अंदर अंदर आपने, रेफरेंस तो शायद 60 दिनों के अंदर होता है, इन्वेस्टिगेशन का टाइम ज्यादा है और ट्रायल जो कंक्लूड करना है वो विद इन 30 डेज। अच्छा ये फरमाइए सर कि ये जो रिपोर्ट है इसकी आईनी और कानूनी हैसियत क्या है? देखिए इसके पीछे सिर्फ जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट है, कोई कानून नहीं है, कोई कानून नहीं है। और उसके ऊपर दोनों फरीकों ने या कम से कम उन फरीकों ने जो अदालत ने एग्री किया हुआ है, कंसेंट किया हुआ। ठीक हो गया। अच्छा ये फरमाइए क्या गवर्नमेंट इसको रिजेक्ट कर सकती है इस रिपोर्ट को? नहीं, गवर्नमेंट कौन होती है? इसको तो सुप्रीम कोर्ट या एक्सेप्ट करेगी या रिजेक्ट करेगी या पार्टली एक्सेप्ट करेगी या पार्टली रिजेक्ट करेगी। ये 2-3 ऑप्शन है और ऑप्शन सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के पास है। अच्छा इस तरह हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट एक पिटीशन दायर कर दे मंडे को, ये कहे कि हम इसको नहीं मानते, जैसे ये पिटीशन एक तैयार कर रहे हैं, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जाहिर है उस पिटीशन को एक्सेप्ट करेगी। जब एक्सेप्ट करेगी तो ये मामला नैब के पास जाने के बजाय पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डिसाइड होगा कि इसको कबूल करना चाहिए या नहीं। नहीं, इसमें सिर्फ जो अब ऑप्शन रह गया है, हालांकि चूंकि कोडिफाइड नहीं है इसलिए हम ऑप्शन नहीं बता सकते, ऑप्शन उसको सुप्रीम कोर्ट को भी बताना है, मगर प्रिंसिपल अगर जो दूसरे प्रिंसिपल है अगर उनको जो अडॉप्ट कर ले सुप्रीम कोर्ट तो इस पे ऑब्जेक्शन फाइल होंगे, ऑब्जेक्शन पे उसका रिप्लाई आ जाएगा जो दूसरी पार्टी होगी, और देन जो है ना राइट ऑफ हियरिंग दोनों फरीकों को दे के और फिर फैसला कर देगी, और फैसला जो है 62-63 का यहाँ हो जाएगा, रिमेनिंग का वो ट्रायल के लिए जाएगा। नवाज़ साहब ये क्योंकि आप खुद भी बैरिस्टर हैं, बड़ा सिंपल सा आपका डिफेंस था। एक तो आपने कहा कि मरियम नवाज साहिबा जो बेनिफिशियल ओनर नहीं है, इस रिपोर्ट में साबित हो गया वो बेनिफिशियल ओनर है, और जो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स दिए थे जेआईटी ने ये कहा कि वो गलत थे और इस पे बाकायदा क्राइम किया, उन्होंने जाली थे, क्राइम किया। दूसरा तारक शफी साहब का जो आपने कहा वो सारे का सारा दुबई ने, अबू धाबी ने वो सारा रिजेक्ट कर दिया, उन्होंने कहा जी इसमें कोई चीज भी फैक्ट नहीं है। और इसके साथ मियां नवाज साहब की कंपनी दुबई के अंदर निकल आई, उसके चेयरमैन भी है, वो जो कंसीलमेंट है। तो आप महसूस ही करते हैं कि अब आप एक ऐसी जगह पे आ गए जहां आपके पास डिफेंस कोई नहीं है। अब देखिए जहां तक तो मरियम नवाज साहिबा का सवाल है, उसके ऊपर पहले सुप्रीम कोर्ट की अगर आप जजमेंट पढ़ के देख लें तो उस जजमेंट में कहीं भी मरियम नवाज के हवाले से कोई जिक्र नहीं है, उनको कहीं भी इस पूरे अमल का हिस्सा नहीं ठहराएगा। और वही डॉक्यूमेंट जो सुप्रीम कोर्ट में पेश किया वही डॉक्यूमेंट इन्होंने जेआईटी में भी दिखाया मरियम नवाज साहिबा को। ये बड़ा क्लियर पैराग्राफ है। अब देखिए जेआईटी की रिपोर्ट आने के बाद मैं वही बता रहा हूँ, वो फैसले की अब कोई अहमियत नहीं, मैं आपको नहीं, अभी ये देखिए कि वो डॉक्यूमेंट जो जेआईटी दिखा रही है मरियम नवाज साहिबा को, वो एक कॉरेस्पॉन्डेंस है 2 लोगों के दरमियान। उन 2 लोगों ने अगर उस डॉक्यूमेंट को टेस्टिफाई नहीं किया कि वो डॉक्यूमेंट ठीक है कि नहीं, तो जेआईटी किस तरह कि क्रिमिनल ऑफेंस है ये डॉक्यूमेंट की बुनियाद पे कह रहे हैं ना। और डॉक्यूमेंट वो किस तरह कर रहे हैं कि अभी तक ये चीज सामने नहीं आई कि उन्होंने जो भी असिस्टेंस लंदन में, यूके में, बीवीआई में, दुबई में, गल्फ में हासिल की है वो किन से हासिल की है, उनके जराए कौन थे, उनके सोर्सेज कौन थे। ये जो डॉक्यूमेंट्स उन्होंने जमा किया वो दुरुस्त है। मैं तो कहता हूं कि रद्दी की टोकरी से भी बड़ा फसाद है। और पीछे रह के दुबई और पीछे रह गया अबू धाबी। रिपोर्ट जो है पूरी रद्दी की, वो पकौड़ों को भी रिकॉर्ड टूट गए, जो पकौड़ों वाले सबूत मेरे भाई की जमात ने पेश किए। आपने 6 इदारों को डिसोन कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को डिसोन कर रहे हैं, अपनी सुप्रीम कोर्ट बनाएंगे, अपनी जेआईटी बनाएंगे, क्या करेंगे? हम सुप्रीम कोर्ट को एक बात करते हैं, हम अदालत उज़्मा में जाएंगे,
ہم عدالت عظمیٰ کو کہیں گے کہ پاناما جو پیپر ہے یہ کیس ایک انتہائی پولیٹیکل نیچر کا کیس ہے, یہ ایک پولیٹیکل نیچر کا کیس ایک شکل اختیار کر گیا. سر وہ 1.5 سال بیچ میں سپریم کورٹ کو جو بھی فیصلہ کرنا چاہیے وہ قانون کے تقاضوں کے مطابق کرنا چاہیے. جس طرح میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے صرف ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے, ہم یہ کہیں گے کہ سپریم کورٹ کس طرح سے یہ پروسیڈ کرے گی نیب, جہاں پہ سر لیٹ ہو گیا نا, یہ ڈیفینس تھا آپ کے پاس, ابھی بھی ڈیفینس آپ کو 1 سال پہلے لینا چاہیے تھا, 9 مہینے پہلے لینا چاہیے تھا, آپ کو جے ٹی کے بننے کے فوراً بعد لینا چاہیے. میں گزارش کرتا ہوں, آج جج نے, آج سپریم کورٹ نے یہ خود وہاں پہ یہ کہا ہے کہ آپ کے وکلاء جو ہیں اس رپورٹ کے اوپر بحث کر سکتے ہیں. اب ایک سوال بحث کریں گے, ایک سوال آپ سے, میاں نواز شریف صاحب استعفیٰ دے رہے ہیں یا نہیں دیں گے؟ دیکھیے جو بھی نواز شریف صاحب پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ پاکستان سے بڑھ کے ان کو کوئی اچھی چیز نہیں ہے, اور پاکستان کے لیے میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ کہہ چکے ہیں کہ ایک وزارت عظمیٰ نہیں کئی وزارت عظمیٰ قربان. لیکن بات اصولوں کی ہونی چاہیے. ایک سیاسی جماعت کو اتنا سپورٹ کرنے کے لیے, ان کو اس حد تک دائرہ میں یا ایوان کے اقتدار میں لانے کے لیے اتنی سپورٹ جو ہے اس کی ہمیں سمجھ سے باہر ہے. ہم یہ بار بار کہہ چکے ہیں اس رپورٹ کی بنیاد پہ یا وہ ریفرنس جو نیب میں داخل ہوگا, دائر ہوگا, اس کی بنیاد پہ آپ استعفیٰ نہیں دیں گے؟ یہ تو فیصلہ ابھی آنے والے وقت میں کریں گے. یہ بھی اس وقت کہنا کہ استعفیٰ ہم اپنی رپورٹ پہلے سپریم کورٹ میں دیں گے, اس کے اوپر اعتراضات دیں گے. اگر ہماری اعتراضات کے اوپر سپریم کورٹ نے فیصلہ یہ کیا, انہوں نے ہماری بات مان لی, ہم تو یہ توقع کریں گے کہ آئین اور اگر نہ مانی تو پھر یہ اس وقت فیصلہ کیا. ابھی آپ نے فیصلہ کوئی نہیں کیا ابھی تک, تو کوئی ایسی بات. بھائی شبلی فراز صاحب کی طرف جانا, لیکن سر پہلے میاں نواز شریف صاحب کا ایک کلپ اگر آپ ملاحظہ کرنا چاہیں, کیونکہ انہوں نے قوم کو مخاطب ہو کے کہا تھا کہ جو فیصلہ آئے گا میں اس کو قبول کروں گا. سب سے پہلے وہ ملاحظہ کر لیں آپ. میرا اپنے آپ سے یہ عہد ہے کہ اگر کمیشن کی تحقیقات کے نتیجے میں مجھ پر کوئی الزام ثابت ہوا تو میں ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر گھر چلا جاؤں گا. سر 22 اپریل 2016 اس وقت میاں نواز شریف نے کہا ایک لمحے کی تاخیر نہیں کروں گا. سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں فیصلے میں تھوڑی سی تھا کہ 2 ججز جو تھا ان کا فیصلہ تھا, 3 ججز نے کہا کہ مزید انکوائری کر لیتے ہیں. جے آئی ٹی کی رپورٹ بالکل کلیئر ہے, اب اس میں کوئی آپشن نہیں ہے سارا, لیکن اس کے باوجود کئی لمحات گزر گئے, آپ نے استعفیٰ نہیں دیا. جو صاحب یہ جے آئی ٹی جب بنی تھی تو ہم نے مٹھائیاں بانٹی تھی, ہمیں یہ توقع تھی کہ یہ جے آئی ٹی انصاف کے تقاضوں پوری انصاف وہ ہوگا جو آپ کے حق میں, اور وہ جے آئی ٹی فرام دا ویری فرسٹ ڈے وہ پٹیشن جو فریولس تھی میں اس میں نہیں جاؤں گا. پہلے دن غلط تھے, یہ آج غلط ہے. واٹس ایپ کال سے لے کے آج تک یہ جے آئی ٹی بہت متنازع ہے. اور میں چوہی صاحب آپ کو بات بتا رہا ہوں, آنے والے دن میں پاکستان کا آئین اور قانون اور وکلاء بھی اس کیس کو بڑے غور و فکر سے دیں گے, اور یہ کیس ایک بہت بڑی تحریک کا بھی سبب بنے گا. اوکے, اب یہ آپ شبلی فراز صاحب آپ جتنی چاہیں مبارکبادیں دے لیں, جتنے چاہیں آپ جشن منا لیں, میاں نواز شریف اپنی کرسی پر رہیں گے, آپ کے پلے کچھ نہیں آئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں تو اتنی لیگل تفصیلات میں نہیں جاؤں گا. بات بڑی سمپل ہے. بات یہ ہے کہ ایک تو ابھی جس طرح آپ نے ان کا بیان چلایا پرائم منسٹر کا, نواز شریف صاحب کا, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ منوان اس کو تسلیم کریں گے اور استعفیٰ دے دیں گے فوراً, لیکن جب ایک گھر چلے جائیں گے. لیکن چونکہ ان کی جھوٹ کی اور فریب کی اتنی لمبی داستان ہے کہ اگر اس کو ہم سمیٹنا شروع کریں تو میرا خیال ہے کہ ہمیں کئی سال لگ جائیں. بات بڑی سمپل ہے. دیکھیں جب 5 ججز میں سے 2 نے کہہ دیا تھا بغیر اس جے آئی ٹی رپورٹ کو دیکھے ہوئے, انہوں نے کہہ دیا تھا کہ یہ صادق اور امین نہیں رہے, نہیں ہیں. اب جو باقی 3 تھے انہوں نے یہ ساری انویسٹیگیشن کی, سارا فیصلہ نہیں تھا سر, ریمارکس ہے نا, نہیں ریمارکس کلیئر دے دیتے ہیں سر, کوئی یہ کہتی کہ نہیں ہے اور گھر چلے جائیں. دیکھیں چلے جاتے سر. نہیں دیکھیں یہ تو ایک ایسی ڈیسیجن تھی جس میں کہ 5 ججز میں سے 2 نے تو بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ یہ صادق اور امین نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایسا تھا کہ نہیں تھا. سر وہ 2 سے 2 ہوں, 2.5 ہوں, 3 ہوں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک متفق کا فیصلہ جب تک نہ آئے اس کو فیصلہ نہیں مانا جاتا. جو قانونی پوزیشن ہے وہ قانونی پوزیشن. میری بات تو کرنے دینا جی. دیکھیں انہوں نے جب 2 نے کہہ دیا, 3 کو شک تھا کہ وہ کہتے تھے کہ ان کو مزید تحقیقات چاہیے, انہوں نے وہ کر لی, وہ رپورٹ آ گئی جس میں کہ ایسے وہ جسے کہتے تھے نا, یہ تو کہتے تھے کہ ہم نے وہ قرض ادا کیے جو واجب بھی نہیں تھے. وہ تو پتہ یہ چلا کہ انہوں نے تو اتنا مال بنایا ہے, اس ملک کو اتنا لوٹا ہے, اتنے انہوں نے اپنی ایک کمپنیوں کا ایک جال بچھایا تھا جس کے ذریعے یہ منی لانڈرنگ کرتے تھے, جس کے ذریعے انہوں نے اپنے غیر ملک اثاثے بنائے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میچ واقعی ختم ہو گیا؟ نہیں, میچ ختم, یہ دیکھیں یہ میچ ختم ہو گیا ہے. اب جو ہے جو دوسرا میچ شروع ہوگا وہ یہ ہوگا کہ وہ ان کی اس محب الوطنی کو ٹیسٹ کرنے کا میچ ہے.
محب الوطنی کیا ہے کہ دیکھیں آپ نے ملک کو, پورے ملک کو پیرالائز کیا ہوا ہے, آپ کی اکانومی کا بیڑا غرق ہو گیا ہے, آپ کی ایکسپورٹس, آپ کی ریمیٹنسز, آپ کا سرکولر ڈیٹ, آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے, آپ کا جو جتنے بھی اکانومی کے جتنے بھی وہ ہیں پیرامیٹرز ہیں وہ سارے نیچے کی طرف جا رہے ہیں. گھر کیوں نہیں جا رہے پھر؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں پاکستان ہو چکا ہے کہتے تھے کہ یہ ٹیسٹ ہوگی, اب ان کو گھر چلے جانا ہے, تو یہ کیوں بیٹھے ہو اپنی کرسی پر؟ دیکھیں یہ ایک واحد بدقسمت ملک ہے. بیرسٹر صاحب نے بھی باہر ملکوں میں پڑھائی بھی کی ہے اور رہے بھی ہوں گے, میرا بھی اتفاق رہا ہے, باہر کام کیا میں نے. دیکھیں جن سوسائٹیز میں اخلاقیات کو اہمیت دی جاتی ہے وہ ترقی کی منزلیں طے کرتے ہوئے جاتے ہیں, لیکن جو ڈھیٹ پنا دکھائیں, جو اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے ملک کو داؤ پہ لگا دیں, ایسا کام ہم نے یہ ادھر پاکستان میں اس فیملی میں یہ ڈر نہیں جاتے تو آپ کیا کریں گے سر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ ایک تو ہماری جو سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے وہ ہماری اخلاقی اسٹرینتھ ہے, آپ کی مورل اسٹرینتھ ہے ہمارے پاس, پی ٹی آئی کی جو ہے, اس لیے کہ ہم نے, اب بڑے کہتے تھے, آپ بھی کہتے تھے, اور جتنے بھی تجزیہ کار تھے وہ کہتے تھے کہ جی یہ جو ہے تو ایک ٹرک کی بتی ہے جس کے پیچھے آپ لگے رہیں گے, کچھ حاصل نہیں ہونا. اب تک تو ٹرک کی بتی ہے, بالکل نہیں ہے. یہ دیکھیں آپ کیا بات کر رہے ہیں جی, سارا پاکستان جان چکا ہے. تو صرف یہ اگر آپ قانون کو ہو رہے ہیں, نہیں, اگر آپ قانون کو گھر بھیجنا تھا تو گھر نہیں کیا. قانون اور سپریم کورٹ کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گپ شپ ہے تو پھر تو اس ملک کا کوئی فیوچر ہی نہیں ہے. پھر تو آپ کہہ دیں نا کہ جی جس کی لاٹھی اس کی بھینس. ہم تو مطلب ہے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھیں اگر ہم گھر کیوں نہیں چلا جاتا سر, مجبوری کیا ہے؟ سر میں سوال کرنا تھا, آپ کے وہ سارے سوال ان سے پوچھتا ہوں. سر جب آپ ہر جگہ پہ ہار رہے ہیں تو آپ کرسی کے ساتھ کیوں چمٹے ہو؟ دیکھیے میں پہلی بات یہ, ہمیں قانون کے اوپر لیکچر تو دیتے تب اچھے لگے, اور اخلاقیات کی جرت کی بات کی تو سب سے بڑی تو اخلاقیات کی جرت تب ہے کہ وہ خود اشتہاری ہے عمران خان, اور وہ خود آگے یار میں بھی اشتہاری ہوں, انسداد دہشت گردی کے عدالت میں وہ اشتہاری نہیں ہے. دھرنے کا وہ مجھ پہ بھی مقدمہ ہے, شبلی صاحب آپ کا نام تو ہوگا لیکن آپ کے جو وہاں پہ رہنما ہیں ان کے اوپر اخلاقیات کی پھر بات مت کریں. جس کا مطلب ہے کہ آپ کی بھی خالی ہے تو ان کی بھی خالی. اخلاقیات کی قانون کا ایک اصول ہے کہ whoever comes to equity should walk with clean hands. ہم نے اپنے ہاتھ گن سے بھرے ہوئے تو ہمیں اخلاقیات کا لیکچر دیتے ہیں. نہیں آپ کو دوسری بات نہیں ہے, ایک رات جیل میں گزاری اور پرچے انہوں نے کاٹ دیا. دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہ بات کرتے ہیں شبلی صاحب, ہم یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی بات یہ ہے کہ اگر تو یہ انکوائری جو ہے امپارشل ہوتی تو ہم اس کو بالکل تسلیم کرتے ہیں. امپارشل کیا ہم پہلے دن سے اس انکوائری کو ڈسپیوٹ کریں, بلکہ ابھی ریسنٹلی کل یا پرسوں جو ایک اخبار میں خبر لگی ہے کہ واجد زیاد صاحب جو ہے ان کے کوئی کزن ہے جو لنڈن میں سولسٹر ہیں, اور وہ بہت زیادہ آنے کے بعد یہ ساری چیزیں پرانی ہو گئی, پرانی ہو گئی. آپ کو کچھ نہیں کر سکتے. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ پورے کا پورا عمل, اب ہم جائیں گے نا کورٹ میں, ہم ایک ایک پہلو اس کا ڈسکس کریں گے. یہ جب جے آئی ٹی بنی تھی راجہ صاحب, آپ نے اس وقت آپ کو محسوس ہوا کہ جے آئی ٹی اچھی ہے, اور جب جے آئی ٹی کا سارا پروسیجر مکمل ہو گیا, رپورٹ آ گئی, تو آپ کو محسوس ہوا کہ یہ خراب ہے؟ آپ کو کس وقت محسوس ہوا کہ ہمیں تو یہ کافی عرصے سے ہم کہہ رہے تھے, ہم تو پہلے دن جب عامر عزیز اور یہ لوگ اس جے آئی ٹی میں شامل ہوئے اور ہم پہلے دن سپریم کورٹ گئے تو ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا. جب دھمکی دی گئی, سعید کو دھمکی دی گئی, تب ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ. میں آپ کو ایک کلپ دکھانا چاہتا ہوں اپنا کرا رہے تھے جس میں آپ نے تو مٹھائیاں بانٹی, آپ بڑے خوش ہوئے, مٹھائیاں تو ہم نے آپ نے یہ کہا کہ یہ ہمارے موقف کی تائید ہے, آپ ملاحظہ کر لیں. آپ پہلے نواز شریف یہ خط لکھ چکے تھے سپریم کورٹ کو کہ وہ کمیشن کی تشکیل کریں اور تحقیقات کریں. ہم ہر قسم کی انویسٹیگیشن کے لیے تیار ہیں. جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کا تشکیل دیا جانا اس بات کا ثبوت ہے کہ عدالت نے اس تمام ایویڈنس کو مسترد کیا ہے اور تسلیم نہیں کیا ہے جو عدالت کے سامنے پیش کیا جاتا رہا. جے آئی ٹی کی تشکیل پرائم منسٹر نواز شریف کے موقف کی پتہ ہے. یہ سب سے پہلے وزیر اعظم نے خط لکھا تھا آنریبل سپریم کورٹ کو کہ کمیشن بنائیے, جے آئی ٹی کے ساتھ پورا تعاون کیا جائے گا, عدالتی فیصلے کا مکمل احترام کیا جائے گا. سپریم کورٹ کے احترام کے اندر ہم انشاءاللہ تعالی ان کی ہر وہ احکامات جس کو وہ بھی بلائیں گے, مسلم لیگ نون اور ہماری لیڈرشپ اس کا احترام کرے گی.
राइसा, ये तो आपने कहा था कि हम तावन करेंगे इनके साथ और जो अदालत का फैसला होगा उसको कबूल करेंगे, तो तावन तो आप करते भी रहे हैं, आखिर वक्त तक करते रहे। अचानक आपको कैसे महसूस हुआ कि ये इस काबिल नहीं है कि हमारा एहतसाब कर सके JIT? देखिए जावेद चौधरी साहब, मैं पहले भी ये बात कर चुका हूँ, हमें महसूस जो हो रहा था हालात से नजर आ रहा था। हमें जब लोगों को शामिल किया गया, उन लोगों को शामिल किया गया जिनका माजी में भी नवाज शरीफ साहब के एहतसाब, जिसको हम कहते हैं कि इंतकामी एहतसाब था, उस अमल का हिस्सा रहे। मसलन आमिर अजीज साहब, मसलन बिलाल साहब, और उन लोगों की जो सियासी उनकी वफादारी थी वो PTI के साथ रही। हमने ये चीजें सारी हाईलाइट में बेशुमार ऐसे लोग हैं देखें जिन्होंने करने के लिए जनरल परवेज मुशर्रफ के सामने हल्फ भी उठाया था, वो जनरल परवेज मुशर्रफ के साथी भी रहे थे, वो ब्यूरोक्रेसी में है, आपने उनको पोजीशंस भी दी। बहुत से ऐसे लोग हैं जो उनके वजीर भी रहे, जो आज आपकी कैबिनेट में भी शामिल हैं। बहुत से ऐसे MPAs हैं, बहुत सारे ऐसे MNAs हैं जो उनके साथ थे, वो सारे यहाँ पे रहे। तो सर ये नहीं कहा जा सकता क्योंकि मियां अजहर का भांजा है लिहाजा वो हमारे खिलाफ फैसला करे। बात यह है कि जज का होना और इंसाफ, मुंसिफ का मुंसिफाना होना बहुत जरूरी है। अगर मुंसिफ जो है उसके अंदर बायस्ड होगी तो वो एक सियासी MP, MNA और एक वजीर से बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि उसने मेरे मुस्तकबिल का फैसला करना है। अगर उसके अंदर वही इंतकाम की आग जो कि उसके अंदर मुशर्रफ के दौर में झुलस रही है, वो जल रही है, तो सजा देगा। उसमें राय साहब, मैं क्योंकि ब्रेक लेनी है, लेकिन एक सवाल मैं कामरान साहब आपके पास छोड़ के जा रहा हूं कि जब एक एविडेंस है, जब एक कागजात हैं, जब हर चीज दस्तावेज की शक्ल में मौजूद है, तो फिर इंतकाम कहां से आ जाता है? एक छोटे ब्रेक के बाद वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। कामरान साहब ये फरमाइएगा सर कि ऑप्शन क्या है गवर्नमेंट के पास? अब गवर्नमेंट के पास तो बहुत ऑप्शन है। ये शरीफ फैमिली के पास, आप कह लीजिए कि शरीफ फैमिली जब तक फ्रंट फुट पे नहीं खेलेगी। मसलन कैसे फ्रंट फुट? क्या फ्रंट फुट पे? आज रात को जो ना ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस इनके 4 मिनिस्टर्स की आई है, इसकी जगह पे जो ना प्राइम मिनिस्टर को टीवी पे आना चाहिए था, कहना चाहिए था कि मैं मिड टर्म अनाउंस कर रहा हूँ, या ये कहना चाहिए था कि मैं रिजाइन कर रहा हूँ, हाउस दूसरा लीडर चुन ले। पहले 2 खिताब जो है इनके गले पड़े हैं, आप चाहते हैं कि तीसरा खिताब करके? ये गले नहीं पड़ना था। ये हर वक्त जो है ना, वो मुनीर नियाजी वाली बात है कि हमेशा देर कर देता हूँ मैं। 184 की मेंटेनेबिलिटी को हमने चैलेंज किया, हम उस पर बात करते रहे, ये नहीं करते रहे। JIT में जो है ISI और MII, हम उस पे बात करते रहे, ये बात नहीं करते रहे। अब इनको सारी बातें आज याद आ गई हैं जब रिपोर्ट इनके खिलाफ आई। मेरा ट्रैप हो गए हैं ये। नहीं, ये कमजोर इनके जो गारंटर्स है ना, वो उन्होंने फंसा दिया इनको। बस कुछ नहीं, उसमें असल में मेरा ख्याल है कि मियां साहब के सामने जो है वो लोग सच नहीं बोल पा रहे हैं, उनको ये नहीं बता रहे कि ये मामला क्या है और इसको किस तरह से डिफेंड करना है। अच्छा सर ये फरमाइएगा, ये जो कहते हैं कि बाइस थी JIT और एविडेंस तो बाइस नहीं होता सर, मतलब फर्ज कीजिए कि अगर तारक शफी साहब ने वाकई मिल बेची थी, 25% उसका उन्होंने वापस अदा कर दिया था जिससे पैसे लिए थे जिस बैंक से, 25% 12 मिलियन दिरहम जो थे वो उन्होंने कतर के शहजादे को दे दिए थे, तो सारी चीजें तो डॉक्यूमेंट्स है ना। अगर आपने अपनी पुरानी मिल दोबारा आपने खरीदी है दुबई से, वहां से वो जद्दा गई है, तो वो डॉक्यूमेंट्स में तो होना चाहिए। वो जद्दा गई नहीं, पुरानी जो इन्होंने बेची ही नहीं, उसमें से 25% इनको मिला ही नहीं, 12 मिलियन दिरहम इन्होंने दिए ही नहीं, तो वो 22 कहां? देखिए रिपोर्ट के जो हिस्से सपोर्टेड बाय मटेरियल नहीं है, सपोर्टेड बाय डॉक्यूमेंट नहीं है, सुप्रीम कोर्ट उसको कंसिडर नहीं करेगा, ये मैं बिलीव करता हूं, उसको रिजेक्ट कर देगा। ठीक है, ये इनको प्रूव करना है कि जी ये बात लिखी है और इस बात का कोई मटेरियल नहीं है, इन्होंने सोर्स लिया। दुबई से लेटर आया ना, दुबई गवर्नमेंट ने लेटर दे दिया ना, जब तारक शफी साहब के सारे क्लेम गलत है जी, तो जब मटेरियल आ गया तो प्रम ऑफ शाही एस्टैब्लिश हो गया, प्रम ऑफ शाही एस्टैब्लिश हो रहा है, अनलेस कि ये रिबट कर लें उसको, अनलेस कि ये रिबट करें, प्रम ऑफ शाही एस्टैब्लिश हो रहा है कि ये बात इन्होंने गलत की है। अब रिबटल के लिए अगर क्रिमिनल साइड पे जाता है, रिबटल के लिए इनके पास चॉइस है, इनके पास टाइम है, सब कुछ है, वो डॉक्यूमेंट भी सब्जेक्ट टू क्रॉस एग्जामिनेशन है, मगर वो फिर प्रॉपर टाइम पे। बिल्कुल शली साहब, ये ना गवर्नमेंट टाइम गेन करना चाहती है, इनकी पूरी कोशिश है कि किसी न किसी तरह ये गवर्नमेंट के पूरे सिस्टम को मार्च तक ले जाएं ताकि सेनेट की इलेक्शन हो जाए। और मेरा ख्याल है ये सेनेट की इलेक्शन पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, उससे पहले मेरा ख्याल है गवर्नमेंट जाने के चांस नहीं है। ये पूरी कोशिश करेंगे कि खींचे, पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिटीशन करेंगे, वहां से कुछ टाइम गेन करेंगे, फिर उसके बाद अगर ये चला जाता है नैब में, वहां उसकी जो हेयरिंग होगी उसमें टाइम गेन करेंगे। इनकी पूरी कोशिश है टाइम गेन करके सारे सिस्टम को मार्च तक ले जाएं। तो मार्च तक आप इनको बर्दाश्त कर लें?
नहीं जी, बात ये नहीं है कि हम बर्दाश्त कर सकें या नहीं करें। देखिए, हमने शुरू में ही कहा था कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ज़ाती मसला नहीं है, ये मुल्क का मसला है। हम एक सियासी पार्टी हैं, हम एक अपोजिशन पार्टी हैं। हमारा मकसद ही यही है कि हमने गवर्नमेंट पे नज़र रखनी है कि जो चीज़ें ये गलत कर रहे हैं हम उनकी सिम को दुरुस्त करें। अब अगर ये एक इंटरनेशनल स्कैंडल आ गया, इसमें ये हमारी क्या साजिश थी जिसको कि इन्होंने अपना एक मुसलसल एक बनाया हुआ है, जो इनके जो 4 वो हैं, मैं क्या कहूं, ठीक है सर, ठीक है, लेकिन मुझे आप बताएं, अगर अपनी सीट से नहीं जाते, नहीं देखें ना, मैं आपको बता रहा हूं सर, वो टाइम गेन करते जाते हैं तो क्या करेंगे? हम इंशाल्लाह नहीं होने देंगे ऐसा, इसलिए कि देखिए अगर ये ऐसा करेंगे तो इनसे सबसे बड़ी एक मुल्क दुश्मनी तो उन्होंने ये की है ना कि यहाँ के अवाम को, गरीब अवाम को, एक मुल्क जिसके कर्जों में दबाए, तय दर तय हम कर्जों में डूबते चले गए। नहीं, दुरुस्त है दिए। देखिए जी, चौधरी साहब आप क्या बात कर रहे हैं? मेरा सवाल सिंपल ये है, मेरा जवाब, वो टाइम गेन करते जाते हैं, नहीं छोड़ेंगे, दीवार के साथ लग जाते हैं, हम आपको बता रहे हैं कैसे निकालेंगे। देखें, आप मेरी बात सुने, देखें बात ये है कि ये इस पे बहस नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे इस वक्त पूरे मुल्क का जो नैरेटिव होना चाहिए वो ये कि हमने, मेरा सवाल ये लॉन्ग मार्च करेंगे यार, मुझे आप बताएं कि अगर धरना देंगे, नहीं आप फौज नहीं है, आप अदालत नहीं है, देखें तो कैसे निकालेंगे? पहली बात ये है कि अगर हमने ये पहला मुश्किल काम जो था ना कि इनको अदालत तक ले आए और फिर ये सारा कुछ हुआ, उस तक ले आए ना, तो ये बात भी इंशाल्लाह हम करेंगे। पाकिस्तान तरीके साथ सवाल तो बहुत, देखें हम जमहूरी तरीका इस्तेमाल करेंगे। क्या जमहूरी तरीका? देखिए कई जमहूरी तरीके हैं, मसलन नहीं हम अपने लोगों को मोबिलाइज करेंगे, लोगों। लेकिन अच्छा मेरा एक बात नहीं, वो टाइम सेंगे जी, देखें ये प्रोग्राम जो है ना इस लिहाज से अहम होना चाहिए कि देखें इस वक्त हम अपने मुल्क की जो बुनियादी बीमारियां हैं, जो कैंसर है ना, उसकी तरफ एड्रेस करें। आप समझते हैं, अभी बात हो रही थी कि जी ये जो JITS में इस इदारे को नहीं होना चाहिए था, उस इदारे को कह रहे हैं ना वो। नहीं मेरी बात तो आपके मौक़िफ़ की तइद कर रहा हूं भाई। देखिए मेरी बात ये है कि आप पहले बात मुझे आप ये बताएं कि ये सुप्रीम कोर्ट का काम था जो ये हो रहा है, ये इन्वेस्टिगेशंस करने, ये इदारे किस लिए होते हैं, ये नैब की तनख्वाहें हम किस लिए दे रहे हैं, ये सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन में जो कि टेम्परिंग करता हुआ पकड़ा गया, जिसको कि ये मेरी एक्विजिशन नहीं है, ये PTI की एक्विजिशन नहीं है, ये एक फैक्ट है कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन उसमें FIA जो कि इनकी नीचे है। साहब, अगर इस मुल्क में इदारे काम करते होते जी, तो जब इमरान खान साहब ने अपना फ्लैट बेचा था लंदन में, उसी वक्त वो मनी ट्रेल उनसे ले लेते। मियां नवाज शरीफ साहब ने जब गल्फ स्टील मिल बेची, उसी वक्त उनसे ट्रायल। सर इदारे काम नहीं कर रहे इस मुल्क में, ये फैक्ट है। ये तो लेकिन इनके जाने से भी इदारों के अंदर ताकत नहीं आएगी सर, इदारे आपको दोबारा बनाने पड़ेंगे एक बार। आपकी इजाजत से आज मैं इनकी सारी गुफ्तगू सुन के जरा एक चीज सोचा था, मैं अहमद फराज के बारे में तसव्वुर कर रहा था कि क्या ये एक बात पे कहते हैं कि नहीं इनको जाना पड़ेगा। आपने 2-3 दफा पूछने की बड़ी कोशिश की है कि किस तरह निकालेंगे, धक्के दे के निकालेंगे, तो ये जमहूरी निजाम को अहमद फराज का बेटा धक्के दे के निकालता अच्छा नहीं लगता। नहीं, अहमद फराज ने तो ये भी कहा था कि ये फकत मसले ताशाही नहीं, अब सभी बेज़मीरों के सर चाहिए। मुझे बात खत्म करें सर, बिल्कुल आप मिले सर, आप उनके लें जो आपके वालिद की आइडियोलॉजी थी, आप सर जमहूरियत के ना काटें। नहीं, मेरे वालिद जमहूरियत के लिए जो उन्होंने कुर्बानियां दी हैं, आप लोगों ने तो ऐसे की है। मैं उनका तो बहुत एहतराम करता हूँ, आपका उनसे भी ज्यादा करता हूँ। अच्छा वैसे राजेश साहब, अब तक जो कुछ हो रहा है वो जमहूरी तरीके से हो रहा है, आपका ख्याल है कि जमहूरी प्रोसेस ही चल रहा है? ये कह रहे हैं कि जी हम इस सिस्टम को डीरेल करेंगे ना, लॉकडाउन करेंगे, लोगों को सड़कों पे निकालेंगे, जिस तरह धरना किया था। ये एक जमहूरी अमल है, एक एडमिटेड फैक्ट, जमहूरी अमल होगा भाई, अदालत जो है गैर जमहूरी तरीका। हमारी गवर्नमेंट आई है तो हम तो 4 साल इस जमात को एक साजिश की शक्ल में देख रहे हैं। चलो इस दफा इनको जो है कुछ कानूनी और इधर उधर से चीजें जो है इनकी सपोर्ट में आई खड़ी हैं, लेकिन ये पूरे का पूरा जिस तरह ये कह रहे हैं कि जो भी इल्जाम, जो भी उन्होंने हमारा डॉक्यूमेंट रद्द किया, अगर उसको सपोर्ट किसी कागज की ना हुई, कोई ऐसी रिपोर्ट ना हुई, कोई ऐसी तहकीक ना हुई, और अभी दुबई और ये वो चीजें जो कह रहे हैं कि वहां से खाता है कि ये सारा गवर्नमेंट का खाता है, दुबई गवर्नमेंट का खाता है, फिर हमें उसको पूरे पैराए में देखना पड़ेगा कि मिडिल ईस्ट की सियासी सूरत हाल क्या है, वो भी और उसके बीच में ये सारी चीजें देखनी चाहिए कि यहाँ पे आपका ख्याल ये है कि हमारे मिडिल ईस्ट की सूरत हाल है उसकी वजह से ये भी साजिश की गई है, और गवादर का जो है वो नेक्सस क्या बनता है, और हमारे साथ नाराजगी के लिए कुछ अज़हारात भी किए गए थे, और अबू धाबी के तो मिनिस्टर ने खुल के जब पार्लियामेंट ने इस बात के ऊपर बात की थी तो उन्होंने तो खुल के उसके हमारे पार्लियामेंट के बारे में बात कर दी थी। तो हमें ये जो पूरे ये डिफेंस भी आपको आज याद क्यों आया सर, जब उनकी वज़ारत इंसाफ से एक लेटर आ गया कि सारा मौक़िफ़ गलत है? देखें ये पूरा का पूरा, अब वो अगर कह रहे हैं कि ये मौक़िफ़ गलत है तो उनको भी तो किसी कागज की बुनियाद पे कहना पड़ेगा ना, बुग़्ज़े माविया तो नहीं चलेगी कि जनाब कह दिया उठा के कतर के साथ पाकिस्तान ने जंग नहीं छेड़ी या कतर को कंडेम नहीं किया, कतर से ताल्लुकात नहीं खत्म किए,
تو یہ تو بات نہیں ہے سر. اب مجھے بریک لینے دیں, لیکن جو میں آپ کی بات سمجھ سکا ہوں اب تک, وہ مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ عالمی سازش ہے آپ کے خلاف, جس میں مڈل ایسٹ ہے وہ بھی شامل ہو چکا ہے. قطر کی لڑائی یو ای کے ساتھ, اب یو ای جو ہے وہ بھی انڈیا کا نام نہیں لیتے. پاکستان یہ ساری دنیا آپ کے خلاف کیوں ہوگی؟ ایک سوال آپ کے پاس چھوڑ جا رہا ہوں. بریک آپ ساتھ ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. کامران صاحب یہ فرمائیے گا سر, اب کیونکہ کیس جو ہے وہ نیب کی طرف چلا گیا, یہ ایک ایسی گیند ہے جو سلیم اللہ کلیم اللہ سے ہوتے ہوئے نیب کے پاس چلے گئی. اب وہ نیب کیا تحقیقات کرے گا, جس کے بارے سپریم کورٹ آف پاکستان جب یہ کیس چل رہا تھا تو اس وقت جو چیئرمین نیب کے بارے میں جو ریمارکس ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. پھر جے آئی ٹی کے دوران جو وہاں پہ جو چیئرمین نیب کو بلایا گیا اور جو وہاں پہ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو جب کریڈیبلٹی ہی نہیں ہے ایک ادارے کی تو وہ کیا تحقیقت کرے گا اور اس کی کتنی کریڈیبلٹی ہوگی؟ ایک تو آپ دو حصے سمجھیے نا اس کے. ایک آرٹیکل 62-63 والی بات ہو گئی, ٹھیک ہے, وہ کورٹ اپنے پاس رکھے گی, یہ انہی کے پاس ہے. باقی نیب کے پاس اگر انہوں نے اس تجویز سے ایگری کیا تو پھر نیب کے پاس نہیں جائے گا, اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں جائے گا, احتساب عدالت میں جائے گا. تو نیب ریفرنس بنائے گا یا اسی کو شاید سپریم کورٹ کہے کہ اسی کو ریفرنس ٹریٹ کر لیں, یہ بھی ممکن ہے. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہے نا. یا اس میں بھی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیب کا کوئی افسر جو ہے نا, وہ جس طرح سے جے آئی ٹی بنی تھی اور 6 لوگ انہوں نے کہا تھا کہ یہ فلاں فلاں ہونے چاہیے, اس طرح وہ کہہ دیں کہ جی فلاں افسر اس کی تفتیش کرے یا تحقیق کرے, وہ پراپر ایک ٹیم بنا دیں, وہ اپنے ٹیم بنا دیں. اس کے پیچھے سپریم کورٹ آف پاکستان کھڑی ہے, پھر کھڑی ہے, ایک ٹائم لائن بھی دے دی جائے کہ آپ نے اتنے عرصے میں یہ ریفرنس مکمل کر کے بھیجنا. ٹائم تو قانون میں بھی ہے, یہ بھی دے دیں, اور پھر اس کے بعد جو ہے ٹرائل کا بھی 30 ڈیز اس کا ہے, 60 ڈیز شاید اس کا ہے. تو یہ 2-3 مہینے. ویسے آپ کو میاں نواز شریف اور ان کی فیملی, حسن, حسین, مریم اور صفدر صاحب بچتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس سارے کیس میں؟ اب معاملہ سنجیدہ ہو گیا ہے. میں میری اپنی جو ہے نا میری پوری پروسیڈنگ کے اوپر اپنی جو ہے نا بڑی سنجیدہ قسم کی ریزرویشنز تھیں. میں مینٹینیبلٹی کے حوالے سے آج بھی میں جو ہے نا اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ پٹیشن جو ہے نا انٹرٹین نہیں ہونی چاہیے تھی. جے آئی ٹی کے حوالے سے میری وہ تھی, مگر اب جو ہے نا یہ آہستہ آہستہ انہوں نے خود اپنے آپ کو یہ ٹریپ ہوتے گئے اور آہستہ آہستہ دیوار کے ساتھ لگ گئے. اب یہ سارا مٹیریل آ گیا ہے. اب مٹیریل کو اگر یہ مٹیریل جو ہے یہ جو رپورٹ ہے یہ سپورٹڈ بائی مٹیریل ہے, پھر عدالت اس کو کس طرح سے اگنور کرے گی؟ یہ ممکن نہیں ہے. اور جب عدالت اس کو اگنور نہیں کرے گی, عدالت کے پاس پھر 2 آپشن ہیں. اب وہ 62 اور 63 کی طرف جاتی ہے یا کرمنل سائٹ پہ جاتی ہے یا دونوں کی طرف جاتی ہے. تو دونوں معاملات جو ہے نا, دونوں طرح سے معاملات جو ہے وہ سنجیدگی کی طرف. اچھا جلیل صاحب یہ فرمائیے گا, آج عمران خان صاحب نے 2 مطالبے کیے. ایک تو انہوں نے کہا کہ استعفیٰ دے دیں میاں نواز شریف صاحب, ظاہر ہے جو مجھے نہیں لگتا امکان, کیونکہ سینٹ کے الیکشن تک یہ استعفیٰ نہیں دیں گے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ پوری فیملی کا نام ای سی ایل پہ ڈال دیا جائے. تو آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ ای سی ایل پہ ان کا نام ہونا چاہیے؟ دیکھیں, جو اس رپورٹ کے مطابق جو شواہد آئے ہیں جس میں کافی سیریس قسم کے شواہد ہیں, آپ مجھے یہ بتائیں کہ 90s میں جبکہ ان کی عمریں ٹین ایجر تھے, ان کے آئی ڈی کارڈ بھی نہیں بنے ہوئے تھے, ارب پتی بن گئے. یہ کیسے بنے؟ رپورٹ کے بعد تو ثابت ہوگی, ساری چیزیں ثابت ہوگی, آپ کا موقف ثابت ہو گیا. وہ یہ آگے یہی ہے کہ اس چیز کو منطقی انجام تک پہنچانا ہے. دیکھیں, آپ کا خیال یہ کہ ملک سے فرار ہو جائیں گے اس لیے ان کا نام ای سی ایل پہ ہونا چاہیے؟ بالکل, کہ مطلب ہے کہ اویلیبل ہو کہ جب بھی ان کو ضرورت پڑے عدالت کو تو دے شوڈ بی پریزنٹ. تو وہ تو پیش ہو رہے ہیں نا ساری عدالتوں میں. وہ تو پہلے کا چکر تھا نا, اب ڈر گئے ہے. تو اب ظاہر ہے کہ اب جو اتنا یہ ایویڈنس جو سب نے آ گیا ہے, 8000 پیجز ہیں, جس میں کہ جو وہ کیا تھا, کون سے والا نمبر 10 جو فائل تھی, وہ ریکویسٹ والیوم 10 والیوم 10 جو ہے, تو اس میں یہ ساری چیزیں, یہ جو ثبوت ہیں گورنمنٹس کے, یہ آپ کے بھاگنے کے چانسز تو نہیں ہے سر؟ یہ پی ٹی آئی کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کسی وقت بھی سب کچھ بوریا بستر لے کے فرار ہو جائیں گے. دیکھیے, ہم تو جب پہلے بھی اس ملک میں ماضی کی اگر آپ مثال لے لیں تو پہلے بھی ہم کئی دفعہ اس ملک میں واپس لوٹے ہیں. پرویز مشرف نے ہمیں کئی دفعہ باہر نکالا. ہم ان مقدمات کی موجودگی میں جو ہمارے خلاف عدالتوں میں تھے, ہم پر اس وقت ماضی کی بات کریں, پھر واپس اب تو بڑا سالڈ کیس ہے. یہ ہے کہ ہم نہ ہمارا قائد نہ ہماری سیاسی جماعت بھاگنے والوں میں سے. ہم فیس کریں گے اور ہم بالکل اس کو تگڑے طریقے کے ساتھ فیس کریں گے. مجھے ذرا ختم کریے. ہمیں یہ پتا ہے کہ اگر ہم عوام کی عدالت میں یہ مقدمہ لے کر گئے, جس طرح کے ہمارے جے آئی ٹی کے اوپر تحفظات ہیں, اور عوام جو ہے پاکستان کی دیکھ رہی تھی جب ہم تحفظات کرتے تھے, جب ہم پریس کانفرنس کرتے تھے, کوئی فائدہ نہیں ہے, عوام دیکھ رہی تھی. اب سر رپورٹ جو ہے وہ ڈاکومنٹ ہو چکی ہے. وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھا ہوا نواز شریف اور رائے ونڈ میں بیٹھے ہوئے نواز شریف میں بڑا فرق ہے.
جب رائیونڈ والا نواز شریف گھر سے باہر نکلا تھا تو گجرا والا آپ تو رائیونڈ جانے کا ٹائم آ گیا. رائیونڈ میں نہیں جائیں گے, رائیونڈ والا رائیونڈ نہیں جائیں گے, یہ جس طرح کہا تھا یہ اڈیالہ جائیں گے. یہ اڈیالہ جیل چھوڑ کے اڈیالہ جیل میں تو پہلے بھی گیا ہے, اس نے اٹک قلعہ بھی یہ سزا بھی ہو سکتی ہے. معاہدہ کر کے چلے گئے. یہ چیزیں نواز شریف کو گھبرانے والی نہیں, معاہدہ کر کے چلے گئے. ماضی کو نہ چھیڑیں جی, ماضی کو نہ چھیڑیں. ماضی کی ہم آپ کو مثال دے رہے ہیں کہ ہم ان چیزوں سے ڈرنے والے نہیں, ہم فیس کریں گے, ہم اپنا مقدمہ پہلے عدالت میں لے کے جائیں گے. اور ہمیں بڑے سٹرونگ تحفظات ہیں جی آئی ٹی کی فائنڈنگز کے اوپر کہ انہوں نے کون سے ایسے ڈاکیومنٹس جنریٹ کر لیے. اس کا ایشو یہ تھا کہ اگر آپ منی ٹریل دے دیتے نا, بڑا سمپل کام تھا, تو یہ مسئلہ ہی نہ بنتا. وہ منی ٹریل آپ نے پیچھے رکھ لی تو کہاں کہاں کیس لڑے گا. میں نہ مانوں والی بات تھی جی آئی ٹی کی, جو منی ٹریل ہم دیتے تھے وہ لیتے نہیں تھے. دبئی جانا ان کے لیے مناسب تھا, قطر جانا ان کے لیے غیر مناسب تھا. اور میں یہ بات کرتا ہوں جس کام کے لیے دبئی گئے ہیں سب پتہ چل گیا, وہ لیٹر تصدیق کرنے گئے تھے. وہ لیٹر تصدیق کرنے گئے تھے وہاں پہ, تو قطر بھی چلے جاتے. اتنا بڑا سیاسی مقدمہ, ایک سیاسی جماعت کا پورا جو مستقبل ہے وہ ختم ہو گیا. وقت ختم ہو گیا. خود آپ نے غصو سنی, فیصلہ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.